अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया पर आज हम उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 37 और 38 को पढ़ेंगे। होप्स आपको पिछले लेक्चर समझ आ रहे होंगे। गाइस, मुझे सिर्फ व्यूज़ नहीं चाहिए, आप काइंडली सब्सक्राइब भी कर दें। आप जितने व्यूज़ दे रहे हैं, आप मुझे अगर उतने सब्सक्राइब देंगे तो क्या ही बात हो जाएगी, मुझे मेरी मेहनत का सिला मिल जाएगा। तो काइंडली प्लीज़ सब्सक्राइब भी किया करें, वो लाइक भी किया करें। आप मुझे कोई लाइक ही नहीं कर रहा, सिर्फ देख रहे हैं। हम चले शुरू करते हैं जी। अब बता रहे थे कि वो मिस्र नील का वो देख रहे हैं ना, मतलब घूम फिर रहे हैं वहाँ पे। जब वो बात कर रहे हैं, हम पीछे ख़त्म किया था सानिया के बारे में। तुमने हैवानात और जमादात का जिक्र नहीं किया। मेरा दोस्त यहाँ, उनका दोस्त उनसे पूछ रहे हैं ना। अब सुने जी, वादी नील में क्या पाया जाता है? ऊँट और गधे अफराद से मिलते हैं, यानी बहुत ज़्यादा मिलते हैं। ऊँट तो खैर उस दर्जे के हैं, यानी कमज़ोर से हैं, इतने सेहतमंद नहीं है, लेकिन गधे यहाँ बहुत ज़्यादा मजबूत और सेहतमंद थे। हालांकि जो फ़िरौन के मकबरे हैं, वहाँ ऊँट की कोई तस्वीर नहीं मिलती। इससे ये मालूम होता है कि ऊँट यहाँ अरबों ने राइज किए थे। अब वो लिबास के बारे में बता रहे हैं। जब फ़िरौनों का टाइम हुआ करता था तो लोग छोटा सा तहमत बांधते थे, लेकिन अब यहाँ नहायत ही लंबी कमीज़ का रवाज है, तो दूर से नॉर्मल कमीज़ और तहमत का मरकब मालूम होती है। सारे जिस्म पर एक ढीला सारे जिस्म पर ढीला ढाला कपड़ा होता था, लिहाजा गर्मियों में बदन को एयर कंडीशनर करने के लिए इससे बेहतर लिबास नहीं हो सकता। मीनिंग चेक कर लें। मरकब दो चीज़ों से मिलकर बनने वाली चीज़। अब शफीक रहमान की ये खसूसियत है, वो जिस भी मुल्क, जिस शहर की मतलब रोशनी डाल रहे हो, इसकी तहजीब, सकाफत, इसके तर्ज बोदोबाश पर भी रोशनी डालते थे। अब वो कहते हैं कि तहजीब पर अरबी असरात बहुत आ गए हैं, लेकिन ये वो अरब नहीं है जो आजकल का है, यानी इस अरब दुनिया से जो सऊदी अरब या इराक में हम देखते हैं इसके गिरदनुमा में हम देखते हैं। बहरहाल मिस्र अफ्रीकी तहजीब के खासा करीब है। याद रखिएगा, मिस्र अफ्रीकी तहजीब के खासा करीब था। अब उनकी जो बातें हो रही हैं उससे सानिया काफ़ी चिढ़ चुकी है। अब सानिया ने एक लिबादा उतारा, सर से लिपटा हुआ रुमाल भी उतार के फेंक दिया। अब वो उसने बताया कि तारीख में आसार कदीमा का बाकायदा जिक्र है। अहराम और अबुल हवाल के मुतल्लिक जानना ज़रूरी है। खौफो के हरम, यानी खौफ एक फ़िरौन था। खौफो के हरम की बुनियाद 13 एकड़ फैली हुई है। याद रखिएगा, उसके हरम की बुनियाद 13 एकड़ पर फैली हुई है। उसकी तामीर पर अढ़ाई टन के 30 लाख पत्थर इस्तेमाल हुए हैं। अगर ये सब पत्थर खत्ते इस्तवा के साथ एक कतार में रख दिए जाएँ तो वो 2/3 दुनिया को मुहित करेंगे, यानी इतना बड़ा है। हरम की चोटी हवाओं और आंधियों में घुस घुस कर 30 फुट कम कर चुकी है, यानी घिस घिस कर 30 फीट कम हो चुकी है, लेकिन फिर भी वो 450 फुट बुलंद है। हरम कितना बुलंद है? 450 फुट। 30 फीट उसमें कमी आ चुकी है। अब ये 1 लाख इंसानों ने 20 साल तक की मेहनत के बाद बनाया था। अब खौफू और फलाहीन ये दोनों फ़िरौन हैं। हर साल फ़कत 3 महीने काम लेते थे। सॉरी, खौफू था, जो फलाहीन जो काम करते हैं उन्हें फलाहीन कहते हैं। हर साल फ़कत 3 महीने उनसे काम लेता था। खौफू के हरम के बाद खुफरा भी खौफू के बाद जो का फ़िरौन है। याद रखिएगा, फ़िरौन एक नहीं है। हमने जो पढ़ा था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ फ़िरौन, मिस्र के बादशाहों को फ़िरौन कहा जाता था। सो ये बहुत सारे फ़िरौन है, वो अपने वक्त कोई फ़िरौन था, ये और फ़िरौन है। अब खफरे ने भी अपना एक हरम ऊंचे टीले पर बनवाया। उसने ये इसलिए बनाया था कि उसका हरम छोटा है। अब देखिए, हरम जो होता है वो मकबरा होता है। पहले टाइम पे ना, ज़माने में जो फ़िरौन हुआ करते थे वो मकबरे अपने पहले बनवा लिया करते थे उस ताकि उसका वो मकबरा ऊंचा दिखे। अब मज़ीद उस लड़की को गर्मी हुई है, उसने अपना स्कार्फ भी उतार कर अपने बैग में रख लिया है। अब तीसरा हरम किसका है जी? मनकरे का। पहले खौफो का, फिर खफरे का, फिर मनकरे का। नील के किनारे छोटे बड़े सब मिलाकर कितने अहराम हैं? 70। अहराम फ़न तामीर के शाहकार समझे जाते थे। ये सानिया बता रही है फ़िरौनों के टाइम पे। फ़ीनिक्स चेक कर लें। अहराम फ़राइन की तकोने मकबरे, ये फ़िरौनों की जमा है। अबुल होल खौफ का बाप, इसके लफ्ज़ी मानी है। जबकि अबुल होल एक मुजस्मा है, जो यूँ कह लीजिए कि औरत का सर और शेर का धड़ का अजीम मकबरा, जिसका सर औरत की शक्ल पेश करता है और धड़ शेर का है। इसको देखकर खासा खौफ आता है। ये हम लोग मूवीज़ में देखते हैं, ये बैठे होते हैं मिस्र में। ख़त्ते इस्तवा ज़मीन के 2 हिस्सों में तकसीम करने वाली एक लकीर, या आप कह लीजिए कि जोग्राफाई एतबार ज़मीन पर मम्मी जो होती है, मम्मी थी ना जो मूवी, उसमें है ये औरत वाला ये मकबरा। जोग्राफाई एतबार ज़मीन पर खींची हुई एक लकीर जो इसे 2 हिस्सों में तकसीम करती है। खौफू मिस्री तहज़ीब के अहद ज़रीन का दूसरा फ़िरौन क़ब्ल अज़ मसीह। ये जो डेट्स चेक कर लीजिएगा। फ़लाहीन, फ़लाह की जमा यानी किसान, ज़ियाफ़त तबात तवाज़ो। खफ़रे फ़राइन के इस सिलसिले का 5वां फ़िरौन था जी।
منکر خفرہ کے بعد چھٹا فرعون تھا، خفرہ جو تھا وہ پانچواں تھا، منکرہ چھٹا تھا، اور خوف جو تھا وہ دوسرا فرعون تھا۔ ممی انگریزی میں مثالہ لگا کر محفوظ کی گئی لاش کو کہتے ہیں، سفل یعنی کامیاب، حسب منشا خواہش کے مطابق۔ یوں لیکچر نمبر 37 ختم ہو چکا ہے، اب 38 پر آ گئے ہیں جی۔ یہاں سوانح خاکی ہم دیکھتے ہیں شفیق الرحمان کی۔ شفیق الرحمان 9 نومبر 1920 کو بھاولپور کے ایک قصبے روہتک میں پیدا ہوئے۔ ابتدائی تعلیم انہوں نے وہیں سے حاصل کی ہے جی۔ 1942 میں کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج لاہور سے MBBS کا امتحان پاس کرنے کے بعد انہوں نے آل انڈیا میڈیکل کور میں شمولیت اختیار کی، یعنی فوج میں چلے گئے۔ دوسری جنگ عظیم میں انہوں نے مسلم محاذ پر خدمات دیں، سر انجام دی ہیں۔ پاکستان بننے کے بعد پاک فوج میں شامل ہوئے اور میجر جنرل کے عہدے پر ریٹائر ہوئے۔ انہوں نے 1952 میں ایڈنبرا سے ٹراپیکل میڈیسن اور پبلک ہیلتھ میں پوسٹ گریجویشن کے امتحان پاس کیے۔ 1980-85 تک پاکستان اکیڈمی آف لیٹرز کے چیئرمین بھی رہے ہیں۔ اکیڈمی آف لیٹرز میں ان کے قیام نے ادارے کو پاکستان کے ادبی مراکز میں ایک نئی ادبی جہت سے متعارف کرایا ہے۔ ان کی وفات 19 مارچ 2000 تک انہوں نے لکھنے کا سلسلہ اپنی وفات یعنی 19 مارچ 2000 تک جاری رکھا۔ ان کے فوجی اور سول خدمات کے اعتراف میں حکومت پاکستان نے ان کو بعد از وفات یعنی 23 مارچ 2001 کو ستارہ امتیاز سے نوازا ہے۔ ان کی پہلی تصنیف کرنیں تھی جو زمانہ طالب علمی میں مرز اشاعت میں آئی۔ شفیق الرحمان کو ہنسنے اور ہنسانے کا فن کچھ بہت پسند تھا۔ ان کی 11 تصنیف ہیں، انہوں نے 11 کتابیں لکھی ہیں۔ انہوں نے ایک ایسی زندگی گزاری ہے جو نصب سے بھری ہوئی ہے۔ اب ان کی مختلف کتابیں یاد رکھیے گا، حماقتیں یا مزید حماقتیں، 2 کتابیں ہیں۔ ایک حماقتیں کے نام سے اس میں بہت فن ہے، اور ایک مطلب مزاح کا عنصر اور مزید حماقتیں میں بھی ہے۔ دجلہ میں جو تھے نا، ہم نے پیچھے جو پڑھا ہے نیل کے دجلہ ایک بک ہے اور اس میں مضامین ہے۔ ان کے 4 مضامین کے نام یاد رکھیے گا، نیل، دھن، ڈینوب، دجلہ۔ یہ جی 4 اس میں ٹاپک ہیں۔ دھن جو ہے وہ بنیادی طور پر ایک مزاحیہ طور پر ایک مزاحیہ بیان ہے کہ مضمون ہے جو انہوں نے پہاڑی کیمپ کے سفر کے دوران لکھا تھا، جس کا نام آج تک معلوم نہیں ہو سکا۔ اب جیسے کہ مثال طور پر وہ دجلہ کا آغاز کچھ یوں کرتے ہیں، قاہرہ پہنچ کر اپنے مصری دوست کو ٹیلیفون کیا، اس نے نعرہ لگایا، کہاں ہو؟ میں نے بتایا کہ مصر میں ہوں، بلکہ قاہرہ میں۔ بولا بس 1 منٹ میں پہنچتا، تم کہیں ادھر ادھر مت جانا، زیادہ سے زیادہ 5 منٹ میں۔ یوں دیکھ لیں وہ کیسے بات کا شروعات کیا کرتے تھے۔ اب یہاں ادیب خصوصیت بتائی جا رہی ہے، دیکھیں اگر ہم کسی پھول کو دیکھیں گے تو صرف پھول دیکھیں گے، لیکن اگر ادیب دیکھے گا تو اسے اپنے محبوب کا گمان ہوگا۔ اگر وہ گلاب کا کھلا ہوا پھول دیکھے گا تو اسے فصل گل بھی یاد آ سکتی ہے، اور کھلے ہوئے گلاب کو دیکھ کر اسے فصل خزاں بھی یاد آ سکتی ہے۔ یہ ادیب کی اپنی مرضی ہوتی ہے کہ وہ کس طرف جائے۔ ایک مضمون ہے جس کا نام یاد رکھے گا، ڈاکٹر مین آف سائنس، یہ جارج برنارڈ شاہ نے لکھا تھا۔ سید احمد خان کی جو بک ہے وہ یاد رکھے گا، آثار و سنادید۔ تو باقاعدہ طور پر پتہ چلتا ہے کہ وہ تاریخ پر کام کر رہے ہیں۔ طارق رحمان کو پڑھیں تو ایسا لگتا ہے وہ بھی تاریخ پر لکھ رہے ہیں۔ شفیق الرحمان جو تھے وہ بنیادی طور پر مزاح نگار تھے، یاد رکھیے گا، شفیق الرحمان بنیادی طور پر مزاح نگار تھے۔ سفر نامے کی جو اگلی خصوصیت ہے وہ انسانی رویوں پر تنقید ہے۔ اب وہ یہاں پہ مصر کی ہسٹری بتا رہے ہیں تو سنیے گا جی۔ اور یہ کہ قدیم مصری باشندے خوف اور خفرے سے بے حد خفا تھے۔ خوف کے بعد خفرہ آیا، انہوں نے اسے زبردستی احرام بنوائے تھے، سب کو مدتوں عذاب میں گرفتار رکھا۔ ان دنوں ان دونوں کا نام لینا بھی گناہ سمجھا جاتا تھا۔ خفرے کا لڑکا منکرے، اب خفرے کا جو بیٹا ہے اس کا نام منکرے ہے، وہ کافی رحم دل نکلا۔ رحم دل فرعون جو نکلا تھا اس کا نام یاد رکھیے گا، منکرے، اور رعایا کو بہبودگی کی طرف متوجہ ہوا، چنانچہ اس کا ہم اپنے باپ کے ہم سے نصف رہا۔ وہ رحم دل تھا تو اس نے چھوٹا بنایا۔ منکرے کا بیٹا بھی شریف نکلا، لوگوں نے اس کے حکم ماننے سے انکار کر دیا۔ فرعون ہو کر اتنی اچھی طرح پیش آتا تھا کہ اس غریب کا کوئی ہم بھی نہ بن سکا، وہ کافی رحم دل قسم کا تھا، یوں کہہ لیں مظلوم سا تھا۔ چلے جی خوش ہو جائیں، لیکچر ختم ہو گیا ہے، اب 39 کی طرف چلیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس میں اب باقی اتنے امپورٹنٹ نہیں آ رہے ہیں، جیسے جیسے آئیں گے ہم آگے پڑھتے جائیں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔